वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का 3 रोज़ा दौरा अज़रबैजान। वज़ीर-ए-आज़म आज कोप में बाकू में मसरूफ दिन गुजारेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कोप 29 के इफ्तिताही इजलास में शिरकत और क्लाइमेट फाइनेंस गोल मेज कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मौसमियाती तब्दीली के चैलेंजेस पर रोशनी डालेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की डेनमार्क और चेक रिपब्लिक के वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकातें भी तय हैं। IMF मिशन चीफ की वजारत खजाना में वजीर खजाना से मुलाकात। IMF वफ्द इब्तदाई सेशन के बाद रवाना। माशी टीम ने IMF वफ्द को मुल्की मजमूई माशी सूरत हाल बारे आगाह किया। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने IMF वफ्द को माशी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। $7 अरब कर्ज प्रोग्राम में होने वाली पेशरफ्त से मुतालिक तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान की IMF वफ्द को नए प्रोग्राम पर मुकम्मल अमल दरामद की यकीन दहानी। पाकिस्तान का माशी इस्तेहकाम के लिए पॉलिसियों के तसलसल के अज़्म का इजहार। ब्रीफिंग में बताया गया कि मईशत की बेहतरी के लिए जारी इस्तेहाद के अमल को मुकम्मल किया जाएगा। रवा माली साल की पहली सहमाही के ज्यादातर अहदाफ हासिल कर लिए। IMF वफ्द 15 नवंबर तक पाकिस्तान में क़याम करेगा। हुकूमत के लिए नई मुश्किल। IMF का अखराजात कम करने या 189 अरब के मजीद टैक्स लगाने का मुतालबा। IMF ने पेट्रोलियम मसनूआत पर GST आयद करने की तजवीज़ भी दे दी। ताजिर दोस्त स्कीम के बारे में तवक्कुआत पूरी नहीं हो सकी। इस मखसूस स्कीम के जरिए टैक्स की जमा शुदा रकम सिर्फ 1.7 मिलियन रुपए है, जबकि पहली सहमाही के लिए मुकर्रर करदा हदफ 10 अरब रुपए था। IMF 2 इख्तियारात की तजवीज़ दे रहा है। एक मिनी बजट पेश किया जाए ताकि FBR को पहले 4 महीनों में होने वाले 189 अरब रुपए के महसूलात के खसारे को पूरा किया जा सके, या गैर महदूद अखराजात को कम करने का काबिल अमल मंसूबा तैयार किया जाए। 2.7 मिलियन पाकिस्तानियों का नादरा से रिकॉर्ड चोरी किए जाने का इंकशाफ। कौमी असम्बली के कायमा कमेटी बराए दाखिला के इजलास में चेयरमैन नादरा ने बताया कि हम नादरा के दफातर नहीं बढ़ा सकते। नादरा के दफातर को बढ़ाने से शनाख्ती कार्ड की फीस बढ़ाना होगी। 61 तहसीलों में नादरा के दफातर नहीं। हमने फीस तब्दील नहीं की। जब तक पुराना कार्ड चल रहा है कोई नया कार्ड नहीं बनवाता। मरिया और तलागंग अजला बने लेकिन इनकी हल्का बंदियां हमारे पास नहीं। हमें एक कार्ड 1200 रुपए में पड़ता है। पहली दफा हम शहरियों से कार्ड की फीस नहीं लेते। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने हुकूमती कर्ज के आदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। स्टेट बैंक का कहना है कि हुकूमत ने सितंबर में 792 अरब रुपए कर्ज कम किया और सितंबर 2024 तक हुकूमत का कर्ज 69,570 अरब रुपए रहा। रवां साल हुकूमत का मुकामी कर्ज 803 अरब रुपए कम होकर 47,536 अरब रुपए रहा। सितंबर में हुकूमती कर्ज और GDP तनासुब 65.70% रहा, जो कि जून 2018 के बाद स्मोक की सूरत हाल मजीद खराब खला से भी नजर आने लगी। नासा तस्वीर में लाहौर और मुल्तान पर स्मोक के गहरे बादल। लाहौर का आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में पहला नंबर। फजाई आलूदगी के बढ़ने के पेश नजर DG खान, साहिवाल, सरगोदा, बहावलपुर और रावलपिंडी डिवीजन में 17 नवंबर तक स्कूल्स बंद कर दिए गए। नोटिफिकेशन जारी। 12वीं जमात तक तमाम स्कूल्स में तदरीसी अमल ऑनलाइन होगा। सिंध और पंजाब के दूसरे शहरों में भी स्मोक और धुंध कारोबारी जिंदगी मुतासिर। हद निगाह सिफर। फजाई और जमीनी ट्रैफिक शदीद मुतासिर। मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से बंद रखने के बाद 10 बजे खोल दी गई। स्मोक और धुंध के बायस 60 परवाजों का रुख तब्दील या फिर इन्हें मनसूख कर दिया गया। कुछ परवाजों को मुतबादिल एयरपोर्ट्स पर उतारा गया। तोशाखाना 2 केस में बानी पिटाई और बुशा बीबी की बर्रियत की दरखास्तों पर आज महफूज फैसला ना सुनाया जा सका। स्पेशल जज सेंट्रल की अदम दस्तियाबी के बायस समाअत बगैर किसी कार्रवाई के 14 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई। इलेक्शन कमीशन में आदिल बाज़ाई नाअहली केस की समाअत। इलेक्शन कमीशन ने दलाइल मुकम्मल होने पर फैसला महफूज कर लिया। नवाज शरीफ की दरखास्तों पर समाअत चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की। आदिल बाज़ाई के वकील ने दलाइल दिए कि आदिल बाज़ाई के नाम से कमीशन में जमा करवाया गया बयान हल्फी जाली है। इलेक्शन कमीशन बयान हल्फी का फॉरेंसिक टेस्ट करवाए। आदिल बाज़ाई ने कभी नून लीग में शमूलियत इख्तियार नहीं की। नून लीग के रेफरेंस में भी दर्ज है कि आदिल बाज़ाई कभी हुकूमती बेंचेस पर नहीं बैठे। शनाख्ती कार्ड नंबर भी दुरुस्त नहीं लिखा गया। वकील नून लीग ने कहा कि इन्हें 11 माह बाद क्यों याद आया कि बयान हल्फी जाली है। अल-यमीन गंडापुर को इलेक्शन कमीशन का असासजात केस में नैब नोटिस का ये मामला। पेशावर हाई कोर्ट में अल-यमीन गंडापुर की दरखास्त पर समाअत। वकील ने बताया कि नैब ने असासजात की तफसील तलब करने के लिए वज़ीर आला को नोटिस जारी किया। सीनियर वकील मौजूद नहीं, थोड़ा वक्त दिया जाए। जस्टिस सैयद अरशद अली ने रिमार्क्स दिए कि ये आपकी संजीदगी का आलम है कि इस केस को इतना हल्का ले रहे हैं। इलेक्शन कमीशन के वकील ने बताया कि इलेक्शन कमीशन ने वज़ीर आला को नोटिस जारी किया कि आप आएँ हमारे साथ एक पिएं। गोमलजाम डैम के साथ ये जमीन कानूनी तौर पर ये नहीं ले सकते थे, इसका मामला है।
الیمین کہہ رہے ہیں کہ زمین بیچ دی ہے. 735 کنال زمین ہے جو معاہدہ ہوا ہے, اس میں لکھا ہے کہ آپ یہ نہیں رکھ سکتے میرے نام کرنے. عدالت نے دلائل سننے کے بعد سماعت 17 دسمبر تک ملتوی کر دی. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی لاہور میں چودھری شجاعت حسین سے ملاقات. صوبائی وزیر شافع حسین بھی اس موقع پر موجود تھے. چودھری شجاعت حسین کی کوئٹہ ریلوے اسٹیشن دھماکے کی شدید مذمت. شہداء سے اظہار یکجہتی. چودھری شجاعت حسین کا نئی سڑکوں کو شہداء کے ناموں سے منسوب کرنے کا مطالبہ. وزیر داخلہ محسن نقوی کا اسلام آباد میں تعمیر ہونے والی نئی سڑکوں کے نام شہداء سے منسوب کرنے کا اعلان. کہا دیگر صوبوں کے وزراء اعلیٰ سے اس پر عمل درآمد کے لیے بات کی جائے گی. چودھری شجاعت حسین نے کہا کہ یہ کام شہدائے وطن اور ان کے خاندانوں کے ساتھ حکومت کے اظہار یکجہتی کے حوالے سے ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی قربانیوں کی نظیر اقوام عالم میں نہیں ملتی. محسن نقوی کا کہنا تھا کہ پاکستان شہداء کی عظیم قربانیوں کا قرض ادا نہیں کر سکتا. چودھری شجاعت حسین اور چودھری شافع حسین نے آسٹریلیا کے خلاف 22 برس بعد ون ڈے سیریز جیتنے پر محسن نقوی کو مبارکباد دی. سابق وزیر اعظم یا محمد نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف آج جنیوا سے لندن پہنچیں گے. دونوں رہنما کچھ دن لندن میں قیام کریں گے. مریم نواز اور نواز شریف مولانا فضل الرحمان سے بھی ملاقات کریں گے. ذرائع کا یہ بھی بتانا ہے کہ محمد نواز شریف اور مریم نواز لندن سے ایک ساتھ پاکستان روانہ ہوں گے. مریم نواز وزیر اعلیٰ بننے کے بعد پہلی دفعہ لندن جائیں گی. مسلم لیگ نون کے کارکن اپنے قائدین کا استقبال کریں گے. بانی پی ٹی آئی پر پنجاب میں درج مقدمات کی تفصیلات لاہور ہائی کورٹ میں جمع. بانی پی ٹی آئی پر پنجاب پولیس نے کل 54 مقدمات درج کر رکھے ہیں. لاہور میں 21 مقدمات درج ہیں. راولپنڈی ڈویژن میں 19, گجرانوالہ 1, شیخوپورہ 7, فیصل آباد میں 5 مقدمات درج ہیں. انویسٹمنٹ کے نام پر شہریوں سے 15 ارب روپے کے فراڈ کا معاملہ. سندھ ہائی کورٹ میں چیئرمین ڈی جی نیب اور دیگر کے خلاف توہین عدالت کی درخواست کی سماعت. فریقین سے 2 ہفتوں میں جوابی بیان حلفی طلب. درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ 1000 سے زائد شہریوں کے ساتھ انویسٹمنٹ کے نام پر 15 ارب سے زائد کا فراڈ کیا گیا. وکیل نے بتایا کہ نیب کی جانب سے معاملے کی باضابطہ تحقیقات نہیں کی گئیں. متاثرین کے بیانات کے لیے بغیر تحقیقات مکمل کر لی گئیں. عدالت نے قرار دیا کہ تحقیقات مکمل ہو چکی. آپ کی مرضی کے مطابق تحقیقات نہیں ہوں گی. یہ زندگی بھر چلنے والا کیس نہیں. پنجاب میں درج مقدمات کے چالان عدالتوں کو بھجوانے کا معاملہ. پروسیکیوشن کی جانب سے بھجوائے گئے کیسز اور سیشن ججز کی رپورٹس میں تضاد. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم نے درخواست پر سماعت کی. پروسیکیوشن کو سیشن ججز کی رپورٹس کا جائزہ لے کر آئندہ اعداد و شمار سے متعلق رپورٹ پیش کرنے کا حکم. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اٹک، ملتان، قصور، چکوال، ٹوبہ ٹیک سنگھ میں پروسیکیوشن اور سیشن ججز کی رپورٹ درست ہے. باقی اضلاع کے اعداد و شمار میں فرق آ رہا ہے. پشاور ہائی کورٹ میں لاپتہ شخص کی بازیابی کے لیے درخواست پر سماعت. چیف جسٹس اشتیاق ابراہیم اور جسٹس صاحبزادہ اسد اللہ نے سماعت کی. فریقین سے آئندہ سماعت پر رپورٹ طلب. ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل انعام یوسف زئی نے عدالت کو بتایا کہ پشاور جیل ریکارڈ کے مطابق لاپتہ شخص جیل میں نہیں رہا. ایڈیشنل اٹارنی جنرل ثناء اللہ نے بتایا کہ انہوں نے پشاور ہائی کورٹ میں 2022 میں درخواست دائر کی اور پھر واپس لے لی. عدالت نے ریمارکس دیے کہ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ملٹری کورٹ نے سزا نہیں دی اور یہ جیل میں نہیں رہا, جس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ جی اس کو سزا نہیں ہوئی. عدالت نے ہدایت کی کہ آپ رپورٹ جمع کرائیں کہ لاپتہ شخص صوبے کے کس جیل میں نہیں رہا.